बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जान मिनवाल तस्वीर गोरी द चमकनी टीवी रोजेदार बच्चे और जिन ससु कुर्बान ने सुबहान चमकनी टीवी सिर्फ पसुकनो या दसुकनो पर चापेसल के ना बल्कि द खबर पर मुख्तलिफ इलाकों की पशोक बांधे द चमकनी टीवी प्रोग्राम रखतेशी नन मुंग मौजूद यू पर शाहीबाला के व्हाट्सएप रोड बांधे अव्वल तना मुंग तरा पर फोन पर जरिया बांधे राब्तो का जी दे माशूम रोजा नहीं बोले दे माशूम सरबा खबर को अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। बेटा नुम से उमेर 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 तो टाइम के सबब पे 1 के और कुरान पाक से सिबारा केदा के खा दा तो सबक दर्जी दे कुरान पाक से आयत दर्जी हाँ वो बिस्मिल्लाह का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास सदक़ल्लाहु जज़ाकल्लाह मिनवालो दे माशूम वालिद से मुंसर मौजूद है इस्लाम खबर को अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर सुन जी खानुल्लाह भाई सब एहसासात इस माशूम माशाल्लाह ने रोजे नहीं होले मुबारक हम बस موږ ډیر خوشاله یو چې ډیر روزنه ولې ځکه چې په دې وړو کې څه دینن ټول ورځ لکه دا ځان باندې ولګ وطن نتی را کا خدا دغه د بارجی چې لکه الله موږ خوشاله شي کنه د دې ماشوم دغه د ټریننګ ورکول په اړه چې څه ضروري چې موږ د ماشومانو باندې روزي ونیسو او چې بالکل دا ډیر ضروري خبره چې ځکه بیا به مخکې به دې روزي ونیسو خامخا رواني دا کې او چې دې لپاره ضروري ده چې بالکل ډیر مننه مهرباني امیر بیٹا دا ستاد روزي نیول ګفت او دام ستا ګفت ډیر مننه مهرباني مینوال دا زموږ نه پروګرام کې چې تاسو ماشوم روزه نیولې نو موږ سره پراندینه ورکړ شي نمبر باندې رابطه کوم تاسو کوړه او تاسو ماشوم وسله ځای په دې خبره تاسو نه ځواب د الله پامن